अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप दोस्तों की हाल चाल है, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आपका होस्ट मोहम्मद खलील आपके लिए लेकर आया है एक और बेहतरीन वीडियोस। और आज की वीडियोस है स्टोरीज आज की मच्छर और छोटे मछली। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरीज है, आप देखेंगे और आप पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह उम्मीद है कि आपके जरूर काम आएगी। देखा जाता है कि जैसे कि हम आगे भी बहुत ज्यादा वीडियोस में डाल चुका हूँ, कमेंट भी आ रहे हैं और माशाल्लाह बहुत ही तेजी से मैं आगे बढ़ रहा हूँ। तो मेरे दोस्त कह रहे थे कि आप बता रहे थे कि हम लाइव भी आप वीडियो बनाने वाले हैं, हमें मोबाइल के बारे में, मोबाइल के ऐप के बारे में भी आप हमें बताना चाहते हैं। तो मैं जैसे कि आपको इंशाल्लाह मोबाइल के बारे में, उसके अंदर जो ऐप हैं उनके बारे में, बहुत सी चीज़ों के बारे में मैं आपके साथ उस मोबाइल, एंड्रॉइड के मोबाइल के बारे में मैं आपसे इंशाल्लाह गुफ्तगू लाजमी करूँगा। और आने वाले दिनों में इंशाल्लाह मैं आपसे को बेहतरीन से बेहतरीन वीडियोस देने वाला हूँ। लेकिन मुझे आपकी अभी सपोर्ट की ज़रूरत है, आप मुझे सपोर्ट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि आपके अभी तक जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे प्लीज मेरे चैनल को उनसे कहें कि भाई का चैनल सब्सक्राइब कीजिए। और आने वाले दिनों में इंशाल्लाह आपको बेहतरीन से बेहतरीन वीडियोस मिलने वाली है। जैसे कि मैं हर वीडियोस में आपको अच्छी से अच्छी बात ही गुफ्तगू करता हूँ, मैं कोई लोकल या किसी के बारे में या किसी से ये नहीं कहता कि आप कोई भी काम नहीं कर पाते। लेकिन आने वाले दिनों में मैं आपको इतनी बेहतरीन टिप भी दूंगा और बेहतरीन से बेहतरीन गुफ्तगू भी आपसे करूंगा। और इंशाल्लाह, क्योंकि आज मैं सिर्फ रिकॉर्डिंग इसलिए इन मजमूनों की, इन स्टोरीज की, लेटर की, एप्लीकेशन की, इनकी मैं इसलिए रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर मैं वीडियोस भी बना सकता था अपनी लाइफ, लेकिन नहीं, मुझे सिर्फ आपके कैरियर की जरूरत है। आपका कैरियर बनेगा तो इंशाल्लाह मुझे उम्मीद है कि मैं 100% लड़कों में से, स्टूडेंट्स में से, लड़कों बॉय या गर्ल्स हो या बॉय, 100 स्टूडेंट हो तो इनमें से मैं 60% भी बॉय स्टूडेंट्स पास होते हैं मेरे इस टिप से, या इनको याद करने से उनको फायदा होता है। 1 से 60 तक, 50 से 60 तक वो स्टूडेंट्स को इससे, मेरी वीडियो से फायदा होता है। तो मैं ये चाहूंगा कि इंशाल्लाह मैं कामयाब हो गया इस दुनिया में, मैं इस दुनिया को अपना आपको प्रूफ करना चाहता हूँ। और ये प्रूफ जब ही हो पाएगा, मैं जब ही आपको कांटेक्ट कर पाऊंगा अगर मेरे साथ आप जुड़े रहेंगे। तो आपकी ही मुझे हिम्मत और आपका ही जज्बा मुझे चाहिए, और आपके ही मुझे ये सब्सक्राइब और लाइक और कमेंट इसलिए मैं बार बार मांगता हूँ क्योंकि इनसे होता कुछ नहीं, और ना ही आपका टाइम वेस्ट होता है, ना ही आपका पैसा कुछ जाया होता है। सिर्फ आपका एक क्लिक करने से मुझे इतना हौसला मिलता है कि आप सोच भी नहीं सकते। मुझे इतनी खुशी मिलती है कि आप सोच नहीं सकते। इसके बारे में मैं आपसे क्या गुफ्तगू करूं कि ये मेरे अल्फाज खत्म हो जाते हैं, एक भी सब्सक्राइब मिलता है तो आपका हौसला मुझे इस मकाम पर लेकर आता है कि मैं आगे और मजीद वीडियोस, अगर आपके सब्सक्राइबर या आपके लाइक और कमेंट या शेयर नहीं कर पाते तो दोस्तों, जैसे कि आप वीडियोस भी बेफजूल, आप कई वीडियोस ऐसी होती हैं जिनको बेफजूल ही आप शेयर करते चले जाते हैं, लेकिन ये तो आपके लाइफ के मुताबिक आपको लाइफ प्रोवाइड करने वाला है, लाइफ वीडियोस हैं, लाइफ प्रोवाइड करता है, फिर भी आप इसको शेयर नहीं करते। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरी चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिएगा और बेल आइकन बटन को भी क्लिक कर लीजिएगा। शेयर मत भी करेंगे तो जरूरत नहीं, लेकिन आपके शेयर सब्सक्राइब करने से मुझे एक कॉन्फिडेंट अपने अंदर मौजूद, अपने अंदर का इंसान, अपने अंदर की जो सी खूबियां हैं उसका पता चलता है कि मुझ में क्या खूबियां थी जिनसे मेरे दोस्त मुझसे इतने खुश हैं और मेरे वीडियोस को लाइक और शेयर करते हैं। तो मजीद ऐसी अच्छी वीडियोस जानने के लिए तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए
اور آئندہ آنے والے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے بیل آئیکن بٹن کو بھی کلک کر لیجئے۔ چلتے ہیں ہم اپنے ویڈیوز کی طرف، اور ویڈیوز کے بعد میں آپ کے ساتھ ایک شیئر جو سا میں آپ سے شیئر کرنے والا ہوں۔ تو چلتے ہیں اپنی ویڈیوز کی طرف۔ آج کی ویڈیوز مچھر اور چھوٹی مچھلی کے بارے میں ہے۔ تو امید ہے کہ یہ آ بھی سکتی ہے، نہیں بھی آ سکتی، لیکن مجھے لگا کہ آپ کو یہ پسند بھی آئے گی ویڈیو۔ اس کو پڑھیں گے تو آپ کے اندر ایک اچھی چیز، یعنی کہ ہم جیسے کہ ہم فلم بھی دیکھتے ہیں، موویز دیکھتے ہیں، انگلش دیکھتے ہیں، ہندی دیکھتے ہیں، پاکستانی دیکھتے ہیں، کسی بھی قسم کی ہم فلم دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں اس میں کچھ غلط بھی کہوں تو میں معذرت چاہتا ہوں پہلے کہنے سے پہلے، اگر میری بری لگی ہو تو۔ جیسے کہ ہم سیکسی ویڈیوز بھی دیکھتے ہیں، میں اس میں کوئی غلط نہیں کہہ رہا، کیونکہ میں ایک بوائز ہوں، لڑکی غلط بھی ہوتا تو میں آپ سے لازمی یہ بات کہتا، کیونکہ ہم کوئی بھی ویڈیوز دیکھتے ہیں، اس ویڈیوز میں ہم کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ وہ کچھ ایسی چیزیں دیکھتے ہیں ان کا مطلب ہوتا ہے، ان کے مطلب کی ویڈیوز دیکھتے ہیں، اور کچھ ایسے ہیں کہ جو ویڈیوز تو دیکھتے ہیں لیکن ان کو سمجھ میں کچھ نہیں آتی، وہ صرف دیکھ کر اس پر ٹائم ویسٹ کر دیتے ہیں، اور اپنا ٹائم ویسٹ کرنے کا کوئی مطلب ہی نہیں بنتا۔ یہ آپ کوئی بھی ویڈیوز اور ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں اور اس کو اچھے سے نہیں دیکھ پاتے، اس کو پتہ نہیں آپ کو کیا ویڈیوز تھی اور میں نے کیوں ڈاؤن لوڈ کی، کچھ نہیں پتا آپ کو۔ تھوڑی دیر بعد کوئی بھی آپ سے دوست وہ ویڈیوز دیکھ کر آپ کو بتاتا ہے تو آپ کہیں گے یہ بات ہے، یہ کہ ہاں ناٹ ایٹ آل۔ دوستوں، اگر آپ نے یہ ویڈیوز، کسی کی بھی ویڈیوز آپ نے ڈاؤن لوڈ کی ہے، اس کو سکپ تو آپ کر کے دیکھتے ہیں، سکپ کرتے ہیں، آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں، لیکن میں نے ابھی تک ایک بھی ویڈیو میں آپ سے یہ نہیں کہا کہ میری ویڈیوز کو سکپ مت کیجیے گا۔ میری ویڈیوز کو سکپ کرنے کا کوئی مقصد ہی نہیں بنتا، کیونکہ میری ویڈیوز میں ایسی کوئی گفتگو یا کوئی ایسی ہلچل نہیں ہے، تو اس لیے میں آپ سے ایسی ویڈیوز تیار کر رہا ہوں، اس کا آپ سکپ بھی کریں تو اس کے آگے ہی آپ کو اس کی ہی چیز ملیں گی، اس کے سوائے آپ کو کچھ نظر نہیں آئے گا۔ یعنی کہ میں جب بھی ویڈیو بناتا ہوں، اس ویڈیوز میں آپ کو ابھی تک ایک بھی لفظ میں نے سکپ کرنے کے بارے میں نہیں کہا، تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ویڈیوز بہت ہی اچھی اور بہت ہی کمال کی ہیں۔ ان کو سکپ کرنے کتنے زیادہ کر لیں گے، یہ 2 سے 3-4 منٹ کی ویڈیوز میں تیار کی ہیں ابھی تک، اور زیادہ سے زیادہ 12 منٹ کی ویڈیوز ابھی تک میں نے تیار کی ہے، اس سے زیادہ میری ابھی تک کوئی بھی ویڈیو نہیں تیار کی میں نے۔ وہ بھی اس لیے ہوئی ہے کہ اس میں نے گفتگو زیادہ لمبی ہو جاتی ہے میری کبھی کبھی، اس لیے آپ سے گفتگو کرتے، آپ کو بتاتے ہوئے، آپ کو کوئی بھی چیز میں سمجھاتے ہو، بہت ہی زیادہ وہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہوں، تو اس میں آپ کو ٹائم ویسٹ ہوتا ہے۔ لیکن وہ ویڈیوز کا فائدہ ہے، ویڈیوز جتنی زیادہ آپ کو لمبی وہ بنا کر دوں گا تو آپ سکپ بھی کریں گے تو اس کے سامنے ہی وہ چیز آئے گی۔ تو چلتے ہیں ہم اپنے ویڈیوز آپ کے سامنے میں نے یہ کر دیا، آپ ڈاؤن لوڈ کر اس کو سکون سے اچھے سے اس کو یاد کر سکتے ہیں، اچھے سے آپ اس کو رائٹ کر سکتے ہیں، اور اچھے سے آپ اس کو یاد کر آپ پیپروں میں، امتحان میں آپ پاس ہو سکتے ہیں۔ تو ہم آج کے شعر کی طرف چلتے ہیں، جو شعر میں نے آپ کے لیے آج رکھا ہوا ہے، تو دیکھتے ہیں کیا آپ کو یہ پسند آتا ہے کہ نہیں۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم تم سے تم کو مانگ لیں، کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم تم سے تم کو مانگ لیں، اور تم مسکرا کر کہو اپنی چیز مانگا نہیں کرتے، اور تم مسکرا کر کہو کہ اپنی چیز مانگا نہیں کرتے۔ تو اس کے ساتھ ہی اپنے مکمل ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ ہی ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور ویڈیوز کو لائک کر دیجیے گا، کمنٹ کیجیے گا اور شیئر کر دیجیے گا، اور اپنے دوستوں کے ساتھ گروپ میں فیس بک پر شیئر کیجیے گا اس ویڈیوز کو۔ اور بھی ویڈیوز آپ کے لیے بہترین اور بیسٹ ویڈیوز ہے، اور اللہ حافظ، ملتے ہیں نئی ویڈیوز میں نئے ٹیکنیک کے ساتھ۔